बुलेटिन में खुश आमदीद। और अब आपको बताएं कि बारिश की चंद बूंदों ने शहर के 73 अस्पताल पानी से भर गए। करंट लगने से 2 हलाकतें, सिविल जना आबासी शहीद और दीगर बड़े अस्पताल भी शामिल। नर्सिंग कॉलेज सिविल अस्पताल में करंट लगने से 2 गधे भी मर गए। निकासी का नाकिस निज़ाम, सड़कें तालाब बन गई, नशेबी इलाकों में पानी ही पानी। सिंगर चुरंगी से शाह फैसल कॉलोनी जाने वाली सड़क मुतासर, बाग कुरंगी से शाह फैसल और मलीर जाने वाले भी खार। इंतजामिया की तोता चश्मी मसाइल से आंखें फेर ली, सब अच्छा की रिट बरकरार। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मौसम गर्मा की पहली बारिश ने ही शहर की सूरत हाल बदल कर रख दी। मुख्तलिफ शाहराहों पर बरसाती पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर, शहरियों ने इंफ्रास्ट्रक्चर का रोना रो दिया। मोहम्मद हमाद की रिपोर्ट देखें। मानसून सीजन का पहला स्पेल, मामूली बारिश ने शहरी हुकूमत की कारकर्दगी की दावों की कली खोल दी। मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बाद संगीन सूरत हाल। सिंगर चौरंगी से शाह फैसल कॉलोनी जाने वाली सड़क पर बारिश का पानी जमा हो गया, जिससे ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर रही। शहरी मिनटों का सफर घंटों में तय करने पर मजबूर रहे। शहरियों का कहना है कि सड़क से पानी की निकासी न होने से गाड़ियां बीच सड़क पर बंद हो गई हैं। 12 महीने, ये तकरीबन 12 महीने से देख रहा हूँ आने जाना हमारे हैं। ये 12 महीने से टूटा हुआ ही है। टूटते हैं, हल्के से वहाँ पे मलबा डाल देते हैं, फिर उसके बाद दोबारा ये हो जाता है। और ये पानी 12 महीने यहाँ पर आप आके देखो, 12 महीने पड़े हैं और हर शहरी को परेशानी है। ये देखे आप पानी देके इस तरफ, तो ये पानी की वजह से ना कस्टमर ही नहीं आते। एक तो ऊपर से कस्टमर भी नहीं आ रहे, ऊपर से ये पानी का मसला है, हमारों को भी आने में काफ़ी टाइम लग जाता है। गड्ढे बने हुए इस रोड पे। सड़क पर बारिश का पानी जमा होने से बागे कोरंगी से शाह फैसल और मलीर जाने वाले सख्त दुश्वारी का शिकार रहे। शहीद मिल्लत अंडरपास के साथ वाली सड़क पर ट्रैफिक का शदीद दबाव रहा। बारिश होती है तो ये जो डेफिनेटली जो अंडर बाईपास की जो बराबर का रोड है वो हमेशा पानी से भरा होता है। लोगों को बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है यहाँ से गुजरने के लिए। और ना सिर्फ यहाँ पे सिर्फ पानी का मतलब ज़्यादा है, बल्कि आगे आप जाएँ बलोच पुल के नीचे भी बहुत ज़्यादा पानी है, जिसकी वजह से ट्रैफिक का फ्लो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और लोगों को बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है। मानसून के पहले सिस्टम ने ही जिला इंतजामिया की नाहिली का पोल खोल दिया। शहरियों ने इंतजामिया से मुतालबा किया कि शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जल्द मुमकिन इकदाम उठाए जाएं। कैमरामैन इमरान के साथ मोहम्मद हमाद, सिटी 20। शहर कायद में मामूली बारिश से इंतजामिया की कारकर्दगी की कली खुल गई। मेयर कराची भी मुतहरिक हो गए। PIDC और सिंध असम्बली के अतराफ वाटर पंपिंग मशीनें लगा दी गई। शहरियों ने इब्तदाई इक़दाम को सराहा, ताहम तेज़ बारिश में इंतजामात की असल आजमाइश बाकी है। अहवाल जानते हैं काविश मेमन की रिपोर्ट में। कराची में पहली ही बारिश के साथ मुख्तलिफ इलाकों में पानी जमा हो गया। मेयर कराची की हिदायत पर अहम मुकामात पर निकासी आप के इंतजामात। बल्दिया उज़्मा की जानिब से PIDC, सिंध असम्बली और दीगर मुकामात पर वाटर पंपिंग मशीनें नस्ब कर दी गयी। शहरियों ने इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया, लेकिन खबरदार किया कि असल इम्तिहान तेज बारिश के दौरान होगा। वैसे तो इंतजामात अच्छे किए गए हैं, इस बार अच्छे किए गए हैं। काफी जगह सीरीज का जो पानी जमा होता है वो नहीं इस बार जमा हुआ। ये इंतजाम उसमें यही नजर आ रहे हैं, बाकी कराची में तो गटर भरी के पाँव। शहरियों ने मुतालबा किया कि ऐसे इंतजाम शहर के दीगर इलाकों तक भी फैलाए जाएं। नहीं, इंतजाम तो वैसे उनके अच्छे हैं, मैं उनको बुरा नहीं कह सकता। आपके सामने है, पंपिंग स्टेशन लगा हुआ है और वो पानी भी सक कर रहा है और पानी निकल भी रहा है। वैसे इतनी बारिश अभी खैर हुई तो नहीं है। बल्दियाती इंतजामिया के मुताबिक तमाम अहम मुकामात की निगरानी जारी है और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए मशीनरी और अमला तैयार है। कैमरामैन फरहान आबिद के साथ काविश मेमन, सिटी 21। बारिश के दौरान गुरु मंदिर पर सड़क की तामीर की वीडियो वायरल। शहरियों ने KMC इंतजामिया को खूब आड़े हाथों लिया। DG टेक्निकल तारक मुगल वजाहतें देते रहे। कहा कारपेटिंग के काम के दौरान बारिश हुई। बारिश शुरू होने तक सड़क पर डामर डालने का अमल मुकम्मल हो चुका था। बारिश के मुकम्मल एहतमाम तक कारपेटिंग का काम मुअत्तल कर दिया गया था। गुरु मंदिर के करीब बारिश के दौरान सड़क की कारपेटिंग जारी। गुज़श्ता रात बारिश के दौरान सड़क पर डामर डाले जाने की वीडियो वायरल। इंतजामिया की पैवनकारी मेयर की कारकर्दगी पर सवालिया निशान बन गई। बारिश के दौरान सड़क की मरम्मत करने पर शहरी भी हैरान। शहरियों ने सवाल उठाया कि बारिश के दौरान किस मुल्क में सड़क बनाई जाती है। शहरी इंतजामिया की इस वाक़े की तरदीद KMC की जानिब से वजाहत जारी कर दी गई। कहा कि शहर कायद में मुहर्रम उल हराम से कबल बल्दिया उस्मा कराची का महकमा इंजीनियरिंग रोड कारपेटिंग का काम सर अंजाम दे रहा था। कारपेटिंग के दौरान बारिश का सिलसिला शुरू हो गया।
بارش کے بعد کے الیکٹرک کا ڈسٹریبیوشن نظام تاحال غیر مستحکم، کے الیکٹرک کے 210 فیڈر اور پی ایم ٹی اسٹرپ کر گئے۔ کراچی میں بارش تھم گئی لیکن شہری بجلی سے تاحال محروم ہیں۔ ڈی ایچ اے گلستانہ جوہر، کرنگی بن قاسم، اورنگی، گلشن اقبال، سرجانی، بلدیہ ٹاؤن سمیت 31 سے زائد فیڈرز ٹرپ کر چکے ہیں کہ الیکٹرک کی ٹیکنیکل ٹیموں کو گراؤنڈ کلیئرنس نہ ملنے کی وجہ سے مرمت میں تاخیر ہو رہی ہے۔ کئی علاقوں میں انڈر گراؤنڈ کیبلز میں فالٹ اور سب سٹیشنز میں پانی بھرنے سے صورتحال مزید خراب ہو گئی ہے۔ نصرت بھٹو کالونی، نارتھ کراچی، پی ای سی ایچ ایس، اورنگی، منگو پیر، میٹروویل، موسیٰ کالونی اور گداب کے کئی گوٹھوں میں بجلی بند ہے۔ بتاتے چلیں میئر کراچی مرتضی وہاب نے شہریوں کو تنبیہ کی کہ برساتی نالوں میں کچرا نہ پھینکا جائے۔ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کو اندرونی نالوں کی صفائی کی ہدایت۔ میئر کا کہنا تھا کہ 15 جون سے شہر کے بڑے نالوں کی صفائی کا کام شروع کر دیا گیا تھا، تاحال صفائی کا کام ستمبر تک جاری رہے گا۔ کراچی میں مانسون بارشوں سے قبل برساتی نالوں کے چوکنگ پوائنٹس کلیئر کر دیے گئے۔ میئر کراچی کی ہدایت پر شہر کے بڑے برساتی نالوں کی گزرگاہوں سے کچرا اٹھا لیا گیا۔ شہر کے 42 بڑے نالوں کی صفائی کی ذمہ داری بلدیہ عثمہ کراچی کی ہے۔ شہر قائد میں بارشوں کا دھواں دھار سپیل۔ گزشتہ روز سے شروع ہونے والی بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کر دیا۔ جولائی میں بارش کے 3 سے 4 سپیل متوقع ہیں۔ شہری بھی بادل برسنے پر خوش دکھائی دیے۔ شہر میں کن علاقوں میں کتنی اور کہاں بارش ہوئی ہے، یہ جانیں گے رمشا اسماعیل کی اس رپورٹ میں۔ شہر قائد میں مونسون کی انٹری، بارش کے دھواں دھار سپیل سے موسم دلکش۔ شہر قائد میں گزشتہ روز سے شروع ہونے والی بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری۔ گلشن حدید، شارع فیصل، ڈی ایچ اے، کورنگی، مہران ٹاؤن، شاہ فیصل، نارتھ ناظم آباد، جناح ٹرمینل، پی ایف، مسرور بیس سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں بادل جم کر برسے۔ لیاری گارڈن، اولڈ سٹی ایریا، کورنگی اور ملیر کے مختلف علاقوں، لیاقت آباد، کماڑی، بلدیہ سمیت دیگر علاقوں میں بھی بادلوں کی گھن گرج۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سب سے زیادہ بارش نارتھ کراچی 6.8، اورنگی ٹاؤن میں 6.1 ریکارڈ کی گئی، جبکہ ایئرپورٹ اولڈ ایریا میں 1 ملی لیٹر، جناح ٹرمینل میں 2، شارع فیصل 1، مسرور بیس 1، ناظم آباد 1.4، گلشن معمار 1.6، ڈی ایچ اے فیز 7 میں 1 ملی میٹر، سادی ٹاؤن میں 2.5 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں میں مزید تیز بارش کا امکان ظاہر کر دیا۔ نشیبی علاقے زیر آب آ سکتے ہیں۔ اس کا آغاز جو ہے وہ رات گئے علیہ صبح جو ہے ملک کے شمالی علاقوں سے ہوا، جس میں کشمیر، اسلام آباد، سیالکوٹ، لاہور، اور وہاں سے یہ ہوتا ہوا پورے پنجاب کو متاثر کرتا ہوا، سندھ کو متاثر کرتا ہوا کراچی تک آیا، اور اس نے تقریباً پورے پاکستان میں کل بارش دی ہے۔ ایک اچھا سپیل تھا پورے پاکستان کے لیے۔ یہ سلسلہ اب سندھ کے اوپر برقرار ہے، اور آج سپہر سے جو ہے آل دو کہ ابھی بھی کراچی کے اسکائز جو ہیں وہ کلاؤڈی ہیں، کچھ علاقوں میں ہلکی بارش ہو رہی ہے، کچھ علاقوں میں بوندا باندی ہو رہی ہے، تاہم یہ سلسلہ آج سپہر سے مزید شدت اختیار کرے گا، اور آج رات گئے تک یہ وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ شہر میں بادل برستے ہی گرمی سے پریشان شہری بھی خوش دکھائی دیے، تاہم شہر میں صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات نے بارش کا مزہ کرکرا کر دیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں اس سال 25% سے زائد بارش کا امکان ہے۔ بارش کا دوسرا اسپیل 5 جولائی سے اثر انداز ہوگا۔ کیمرہ مین قبر آبدی کے ساتھ رمشا اسماعیل، سٹی 21۔ اور ناظرین، وزیر داخلہ سندھ کے احکامات بھی کام نہ آئے۔ بلال کالونی تھانے کے دودھ میں گٹکا ماوا کی کھلے عام فروخت جاری۔ سٹی 21 کی ٹیم نے گٹکا ماوا کے خرید و فروخت کا دھندا بے نقاب کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں انوشا جعفری کی رپورٹ میں۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کے احکامات بھی کام نہ آئے۔ گٹکے ماوے کی خرید و فروخت کھلے عام جاری۔ بلال کالونی تھانے کی حدود میں قدم قدم پر گٹکا ماوا کی فروخت عروج پر ہے۔ بلال کالونی پولیس نے وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کے احکامات کی دھجیاں اڑا دیں۔ بلال کالونی تھانے کی حدود میں ہر دوسرے کیبن پر گٹکے ماوے کی سپلائی عام ہے۔ سٹی 21 کی ٹیم نے سٹنگ آپریشن کے دوران پہلے گٹکا خریدا، پھر دکاندار کو بے نقاب کر دیا۔ چھاپے کے دوران قریب موجود شہری بھی بلال کالونی پولیس پر پھٹ پڑا۔ علاقہ مکین کا پولیس سرپرستی میں گٹکا ماوا کی فروخت کا انکشاف، کہا ایس ایچ او پیسے لیتا ہے اور سب کام چلاتا ہے۔ گٹکے ماوے کے لیے ساری دنیا کھا رہی ہے، پولیس والے کھا رہے ہیں، اپنا ایس ایچ او کھاتا ہے، یہاں کا ہر کوئی کھاتا ہے ماوا،
और जितना आप इनके ऊपर पाबंदी लगाओगे ये और मजीद महंगे होते चला जाएगा। सुबह हो या दिन गुटखा मावा आराम से मिलेगा। सिटी 21 की टीम को देखते ही केबिन वाला फरार हो गया। कैमरामैन इब्राहिम के साथ अनुषा जाफरी, सिटी 21 न्यूज। अपडेट ये है, कराची में 588 इमारतें खतरनाक, शहरी फौरी खाली कर दें। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने इमारतों पर बैनर लगा दिए। खतरनाक इमारतों की फहरिस्त ज़िला इंतज़ामिया को इरसाल। शहरियों को मखदूश इमारतों की इत्तला SBCA को देने की अपील। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के रेन एमरजेंसी सेंटर 24 घंटे फाल। सिंध भर में 744 इमारतें मखदूश करार। कराची में 588, दीगर रीजन्स में 152 इमारतें शामिल। मखदूश इमारतें ज़मीन बोझ होने के खदशात बढ़ गए। पानी का रसाव शॉर्ट सर्किट से आतिशज़दगी का सबब बन सकता है। SBCA का मकीनों को इमारतें खाली करने का हुक्म। खतरनाक और नाकाबिले रहायश और इस्तेमाल करार दी गई इमारतों पर बैनर्स आवेज़ा। किसी भी हादसे की सूरत में रेन एमरजेंसी सेंटर्स हंगामी इमदादी फराम करेगा। सिंध भर में रेन एमरजेंसी सेंटर्स 24 घंटे फाल। रेन एमरजेंसी सेंटर डिमोलिशन सेक्शन सिविक सेंटर गुलशन इकबाल में कायम। आपको अपडेट करें, कराची में 588 इमारतें खतरनाक करार। शहरी फौरी खाली कर दें। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने इमारतों पर बैनर्स लगा दिए। खतरनाक इमारतों की फहरिस्त ज़िला इंतज़ामिया को इरसाल। शहरियों को मखदूश इमारतों की इत्तला SBCA को देने की अपील। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के रेन एमरजेंसी सेंटर 24 घंटे फाल। अवामी आगाही के लिए बताते चलें, कराची में 588 इमारतें खतरनाक, शहरी फौरी खाली कर दें। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने इमारतों पर बैनर लगा दिए।